जवाब देना चाहिए था कि ये जो रमज़ान शुगर मिल के 14 मुलाजमीन के अकाउंट्स के अंदर 16 अरब रुपया आया, जिसमें से एक 10,000 रुपये तनख्वाह का जो मुलाजिम जिसका नाम मकसूद चपड़ासी है, जिसको इन्होंने 3.5 साल मुल्क से मफरूर करार दिया हुआ था, मफरूर करवाया हुआ था, उस मकसूद चपड़ासी का जवाब कल इनको असम्बली के फ्लोर पे देना चाहिए था, ताकि हम इनको क्राइम मिनिस्टर ना कहते। जब राइट पे देखो तो पापड़ वाले, फलूदे वाले, आसिफ अली जरदारी बैठे नजर आते हैं, और लेफ्ट पे देखो तो क्राइम मिनिस्टर जो मकसूद चपड़ासी के तहफ़्फ़ुज़ के लिए, जिन्होंने अभी वज़ीर आज़म बनने से पहले ही FIA के प्रोसिक्यूटर को फारिग कर दिया, FIA के डायरेक्टर को जबरी छुट्टी के ऊपर भेज दिया। इन तमाम चीज़ों के ऊपर जो है पाकिस्तान के अंदर किसी ने सुओ मोटो नहीं लिया, किसी ने रात को अदालत लगाने की जो है वो कोशिश नहीं की, क्योंकि टीटीओ का केस भी है, पापड़ वालों का केस भी है, फालूदे वालों का केस भी है। ये सारे केसेस अपनी अपनी जगह के ऊपर जो है वो मौजूद हैं। लेकिन जो कल किस मुंह से ये बात कह रहे थे कि पार्लियामेंट की इन कैमरा इजलास बुलाकर, जिसमें तमाम सिक्योरिटी इदारों के सरबराहान को भी बुलाते हैं, वहाँ बुलाकर लेटर गेट के ऊपर जो है ब्रीफिंग लेते हैं, तो मैं ये क्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ जो इम्पोर्टेड हुकूमत को चला रहे हैं, उनसे ये सवाल पूछना चाहता हूँ कि शहबाज शरीफ आपने मुतालबा किया था, शाहिद हक्कान ने मुतालबा किया था कि इसको पार्लियामेंट में लेकर आए। काबीना के फैसले के बाद, नेशनल सिक्योरिटी कौंसिल की मीटिंग के बाद, कौमी असम्बली की कौमी सलामती की कायमा कमेटी का इजलास हुआ, जिसमें आपको दावतनामे जारी किए गए। इस लेटर के हवाले से, ब्रीफिंग देने के हवाले से आप दुम दबाकर भाग गए थे, और आपको साबका स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर ने रिज़ाइन देने से पहले, जब उनको डी क्लासीफाई होने के बाद ये लेटर मौसूल हुआ, उन्होंने जब ये लेटर देखा जिसमें मुतअद्दिद बार नो कॉन्फिडेंस को कामयाबी के साथ पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात को जोड़ा गया था, उन्होंने ये ख़त बरमला मीडिया के सामने कौमी असम्बली में अपनी चेयर के ऊपर, स्पीकर की चेयर पे ये खत लहरा के दिखाया था और कहा था कि शहबाज शरीफ अपोजिशन लीडर इस खत को देख सकते हैं, मैं आपको देखने की दावत देता हूँ। लेकिन क्राइम मिनिस्टर क्यों देखते? क्योंकि क्राइम मिनिस्टर ने खुद गुलामी का तोक गले में पहना हुआ है, और उन्होंने उस खत को नहीं देखा, क्योंकि उस खत की साजिश का वो हिस्सा है। उस खत के मंदरजात ऑलरेडी उनको पता है, वो उसके इर्द गिर्द हैं। ये साजिश का, पाकिस्तान को दोबारा गुलामी में धकेलने की साजिश का ये लोग हिस्सा हैं। तो लिहाजा कल पार्लियामेंट के अंदर कौमी सलामती के इजलास बुलाने के ऐलान को हम मुस्तरद करते हैं, और ये ऐसे ही है जैसे मगरमच्छ के आंसू बहाने वाली बात है। जब आपको बुलाया तब आप आए नहीं। हमारा मुतालबा है कि सुप्रीम कोर्ट की सतह के ऊपर एक आला सतह का इसके ऊपर कमीशन बनना चाहिए। इससे कबल जिस तरह कमीशन बनते रहे, उसकी तहकीकात होनी चाहिए, और उस कमीशन में ऐसे लोग होने चाहिए जिनके ऊपर कोई सवालिया निशान ना उठा सके। चूँकि ये पाकिस्तान के अंदर ये कमीशन हमेशा हमेशा के लिए जो होने वाली बैरूनी साजिशें हैं उनका रास्ता रोकेगा, ज़मीर फरोशी का रास्ता रोकेगा, पाकिस्तान के अंदर हुकूमतों की तब्दीली पाकिस्तान की आवाम की बजाय जो बाहर से बैठकर 15-20 अरब रुपया खर्च करके की जा सकती है, जो तासुर अब हकीकत में बदल गया है, उसका ये रास्ता रोकेगा। इसके अलावा हमारी सियासी कमेटी ने यह फैसला किया है कि हम आवाम में जाएंगे। फौरी इंतखाबात पाकिस्तान की आवाम का मुतालबा है। पाकिस्तान के अंदर सियासी इस्तेहकाम के लिए, माशी इस्तेहकाम के लिए जो फौरी इंतखाबात हैं, ये अब वक्त की ज़रूरत है, और ये नागज़ीर हो चुके हैं। इसके लिए इलेक्शन कमीशन को अपनी जो आइनी ज़िम्मेदारी है, उस आइनी ज़िम्मेदारी को पूरा करना है। इसी सिलसिला में हम अपनी अवामी मूवमेंट शुरू करने जा रहे हैं, और वज़ीर आज़म साहब भरपूर तरीके से अवाम में इस तहरीक को लेके जा रहे हैं, जिसका आगाज़ कल अफ्तारी के बाद पेशावर रिंग रोड के ऊपर जो एक तारीख़ी इज्तिमा होने जा रहा है, उसमें इमरान खान साहब जो है वो शिरकत करेंगे। इसके अलावा जो
16 अप्रैल बरोज़ हफ्ता मज़ार कायद, जो मैं समझता हूँ कि हमारे फाउंडिंग फादर हैं, उसके मुतसल जो ग्राउंड है जहाँ पर पहले भी तहरीक इंसाफ ने 25 दिसंबर 2011 को एक बड़ा अवामी इज्तिमा किया था, तो कराची के लोगों की भी ये ख्वाहिश है कि इमरान खान साहब वहाँ आएँ। तो 16 अप्रैल को कराची में जो है वो मैदान सजेगा और इस खुददारी की, इस कौमी खुद मुख्तारी की हफाजत की जो तहरीक है, जो ग़ुलामी के ख़िलाफ़ आज़ादी की तहरीक है, इसको हम कराची 16 अप्रैल को ये इमरान खान की क़यादत में पहुँचेगा। और उसके बाद 23 अप्रैल बरोज़ हफ्ता को आप देखेंगे कि मीनार पाकिस्तान का तारीखी ग्राउंड, जहां पर 1940 23 मार्च को करारदाद पाकिस्तान पास की गई थी, उसी ग्राउंड के अंदर, उसी मीनार पाकिस्तान के साए तले इंशाअल्लाह तमाम पाकिस्तानी जमा होंगे और जमा होकर यही पैगाम देंगे कि पाकिस्तान के अंदर साम्राज्य नामंजूर है, पाकिस्तान के अंदर इम्पोर्टेड हुकूमत नामंजूर है, पाकिस्तानियों को भिखारी कहने वाले नामंजूर हैं, पाकिस्तान के अंदर हम किसी सूरत भी किसी क्राइम मिनिस्टर को काम नहीं करने देंगे, ये क्राइम मिनिस्टर नामंजूर है। और 23 अप्रैल को लाहौर में एक बड़ा आप देखेंगे कि एक इज्तिमा लोगों का जमे गफ़ीर वहाँ पर जो है वो मौजूद होगा। इसी के दरमियान हमने अपनी पार्टी को हर सतह के ऊपर मुतहरक करने का फ़ैसला किया है। अभी इमरान खान साहब के साथ मुल्क भर से आई जो हमारी वकला के अहदेदारान हैं इंसाफ लाइएस फोरम्स के, उनकी मुलाकात जारी है और ये हमारे वकला का इंशाअल्लाह कन्वेंशन बहुत जल्द लाहौर में होगा, उसकी भी तारीख आपके साथ हम शेयर करेंगे। ख़वातीन का कन्वेंशन है। सोशल मीडिया वर्कर्स जो मैं समझता हूँ कि एक बड़ी अहम आवाज़ हैं पाकिस्तान के अंदर, और ख़ास तौर के ऊपर जो सोशल मीडिया वर्कर्स के ख़िलाफ़ ये क्राइम मिनिस्टर इम्पोर्टेड हुकूमत जो कार्रवाइयाँ कर रही है, इसकी हम मज़म्मत करते हैं। और ये सोशल मीडिया के वो लोग हैं जिन्होंने हमेशा पाकिस्तान की और पाकिस्तान के ख़िलाफ़ होने वाले प्रोपेगेंडा के ख़िलाफ़ सीसा फैलाई हुई दीवार का सबूत दिया है, और इंशाअल्लाह इनका भी हम तहफ़्फ़ुज़ करेंगे। और वो लोग जो सोशल मीडिया के ऊपर पाकिस्तान के इदारों को बेजा तनकीद का निशाना बनाते हैं, उनको भी हम डिस्करेज भी करते हैं, उसकी मज़म्मत भी करते हैं, और उनको हम ये कहना चाहते हैं कि इमरान खान साहब ने हमेशा पाकिस्तान के इदारों की मजबूती की बात की है, और किसी को भी पाकिस्तान के इदारों के ऊपर जो है किसी किस्म की हर्जा सराई से जो है वो गुरेज करना चाहिए। हम इस वक्त जो है वो फोकस्ड अप्रोच से, जो हमारी अप्रोच है वो आम इंतखाबात का इनेकाद के लिए है और इस इम्पोर्टेड हुकूमत के ख़िलाफ़ है, तो लिहाजा अपना तमाम तर फोकस इस इम्पोर्टेड हुकूमत के ख़िलाफ़ रखें, इन भिखारियों के ख़िलाफ़ रखें और इन ग़ुलामी की ज़ंजीरों को तोड़ने के ख़िलाफ़ रखें। इसके अलावा आखिर में हमारे जो यूथ कन्वेंशंस हैं, इसी तरीके से इंसाफ स्टूडेंट्स फेडरेशन के तहत स्टूडेंट्स के कन्वेंशन जो हैं वो मुनक्कद किए जाएंगे। जी सर, ये बताइएगा, एक तो जो आप एहतजाज का आपका प्लान था हर हफ्ते के बाद संडे के रोज़, क्या वो कंटिन्यू होगा? उसमें कोई तब्दीली तो नहीं की गई? वो जो हमारा एहतजाज है वो लोग अपने तय निकल रहे हैं, और 23 मार्च के बाद उस पर इमरान खान साहब 23 अप्रैल को लाहौर में एक और जो है वो बड़ी कॉल देंगे। उस कॉल का आप इंतज़ार करें, वो भी एक जो है वो सरप्राइज़ प्लस होगा। जो इतवार को हुआ उससे बड़ा जो है वो कुछ होने जा रहा है, तो आप अभी इंतज़ार करें। हम अपनी हिकमत अमली जो है वो आहिस्ता आहिस्ता अनफोल्ड कर रहे हैं। हमारी अब तमाम तर जो कोशिशों का महवर है वो फौरी इंतखाबात है। जो मैं पहले अर्ज़ कर चुका हूँ कि पाकिस्तान के अंदर इस टाइम हुकूमत नाम की कोई चीज़ मौजूद नहीं है। ये हुकूमत लेजिटिमाइज नहीं है, ये डिसक्रेडिटेड है। और जिस असम्बली में पीटीआई मौजूद नहीं है, जिस असम्बली में 130 से ज़ायद अरकान इस्तीफ़ा दे चुके हैं, जो इमरान खान की कॉल के ऊपर लब्बैक कहते हुए अपनी कौमी असम्बलियों की नशिस्तों को जिन्होंने कुर्बान कर दिया है, उसकी बुनियादी वजह यह है
کہ اس ملک کے اندر پاکستان کی عوام کو فیصلہ کرنے دیں، 22 کروڑ عوام کو فیصلہ کرنے دیں کہ ان کا وزیر اعظم کون ہوگا، ان کا وزیر اعلیٰ کون ہوگا، ان کے منتخب نمائندے کون ہوں گے۔ یہ فیصلے جو ہے کسی غیر ملک کے اندر بیٹھ کے یہ فیصلے نہیں ہونے دینے چاہیے۔ اور کل سے آپ کے علم میں ہے کہ کمر کے درد بھی ٹھیک ہو گئے ہیں، کل خبر آئی ہے پلیٹلیٹس بھی ٹھیک ہو گئے ہیں، خبر آئی ہے کہ اب ڈاکٹروں نے فلائٹوں پہ سفر کرنے کی اجازتیں بھی دے دی ہیں۔ اور بہت سارے لوگ جن کو یہ سوال پوچھتے تھے کہ مقصود چپڑاسی کون ہے تو وہ کہتے تھے سلمان شہباز سے پوچھیں، تو اب سنا ہے کہ سلمان شہباز نے بھی جو ہے وہ واپسی کا سفر جو ہے وہ باندھ لیا ہے۔ لیکن ہم ان عدالتوں میں بھی جائیں گے، ان کیسز کی پیروی بھی کریں گے اور اس کے اوپر پورا پیرا بھی دیں گے۔ فاروق بھائی یہ بتائیے گا، کل شہباز شریف صاحب جب انہوں نے اعلان کیا کہ مزدور کی کم سے کم تنخواہ 25,000 اور اسی طرح سرکاری ملازمین کی پینشن اور اس میں 10% اضافہ کیا ہے، یہ کیسا اقدام ہے ان کا؟ دیکھیں بنیادی طور کے اوپر یہ تمام جو ہے وہ شو بازیاں ہیں ان کی۔ جو 25,000 تنخواہ کا معاملہ ہے، آپ کے علم میں ہے کہ وزیر عمران خان صاحب نے اس وقت اپیل کی تھی، انہوں نے تنخواہوں کے اندر جو پرائیویٹ سیکٹر ہے انہوں نے پہلے اضافہ کر دیا تھا۔ اور آپ کے یہ بھی علم میں ہوگا کہ ہماری ہی حکومت نے انٹرم الاؤنسز بھی ان کو اناؤنس کیے تھے۔ اور آج کی خبر ہے، آج کی خبر، یہ امپورٹڈ حکومت آتے ساتھ ہی یوٹیلٹی سٹور کے اندر چینی اور آٹے کی قیمتوں میں، گھی کی قیمتوں میں اضافہ ہو گیا ہے۔ ہم نے 1.5 سال کے اندر 2021-22 کے اندر ہم نے 30 ارب سے زائد یوٹیلٹی سٹور کے اوپر جو ہے وہ سبسڈی فراہم کی تھی۔ اب معاملہ یہ ہے کہ ہم ریکارڈ ٹیکس کلیکشن چھوڑ کے گئے، 6,000 ارب روپے پہ ٹیکس کلیکشن جا رہی ہے، جب ان کی ہمیں حکومت ملی تھی وہ 3800 ارب تھا۔ جب ہمیں حکومت ملی تھی تو بیرون ملک ترسیلات زار 18 ارب تھی، آج وہ 30 ارب سے زائد ہے۔ جب ہمیں 2018 میں نون لیگ نے حکومت دی تھی تو اس وقت پاکستان کی ایکسپورٹس نیچے آ رہی تھی، وہ 23 ارب ڈالر پہ تھی۔ آج انشاءاللہ جب یہ سال کلوز ہوگا، جو ہماری پالیسیز ہیں، پاکستان کی ایکسپورٹس جو ہیں اور سروسز ڈال دے تو یہ 37 ارب کو جو ہے وہ کراس کریں گی۔ کہاں 23 ارب کی ایکسپورٹس، کہاں 37 ارب کی ایکسپورٹس۔ یہ آج کس منہ سے خساروں کی باتیں کرتے ہیں، یہ آج کس منہ سے قرضوں کی باتیں کرتے ہیں۔ قرضوں کی دلدل میں یہ پاکستان کو چھوڑ کے گئے، IMF کی دلدل میں یہ پاکستان کو چھوڑ کے گئے۔ ہم تو معیشت کو کرونا جیسی وبا کے دوران ہم نے 55 لاکھ نوکریاں 3 سال میں جو ہے وہ پیدا کی، ان کے 5 سال میں اتنی نوکریاں نہیں تھیں۔ تو بنیادی طور کے اوپر ہم نے کووڈ سے معیشت کے اثرات کو بھی بچایا، ملک کو سسٹینیبل گروتھ کی طرف بھی لے کے جا رہے ہیں۔ اب یہ لوگ ہیں یہ بیک گیئر لگانے آئے ہیں پاکستان کو، یہ اقتدار میں آتے ہیں لوٹ مار کرنے کے لیے، یہ اقتدار میں پیسہ بنانے آتے ہیں، یہ اقتدار میں اپنی چوری بچانے آئے ہیں۔ تو لہذا پاکستانی ان کی چوری کے خلاف ہیں، ان کی غلامانہ سوچ کے خلاف ہیں۔ پاکستانی جو ہے وہ ایک خود مختار اور ایک غیرت مند قوم ہے جس کے ساتھ وہ عمران خان کے ساتھ کھڑے۔ یہ بتائیے کہ غیر فطری اتحاد ہے 11 جماعتوں کا، کل MKM نے ناراضگی کا اظہار بھی کیا کہ ہمارے ساتھ جو کمٹمنٹ تھی اس کا خطاب میں ذکر نہیں، کل وزیر اعظم صاحب جا رہے ہیں کراچی، یہ اتحاد قائم ہوتا نظر آ رہا ہے؟ آپ یہ دیکھیں نا کہ آج ہی دوڑیں لگی ہوئی ہیں۔ آج جس وزیر اعظم کو جا کر آج اجلاس کرنے چاہیے تھے ملک کی اکانومی کے اوپر، جہاں پر اجلاس کرنے چاہیے تھے ملک کی بہتری کو، وہ اب اپنی 11 جماعتوں کو منانے پہ لگے ہیں۔ وہ آج پارلیمنٹ لاجز میں جگہ جگہ در بدر ہوتے نظر آ رہے ہیں۔ اور جس طرح پارلیمنٹ میں جس قسم کے کل نعرے لگ رہے تھے، تو یہ ساری مکس 4 پارٹیاں ہیں۔ جس طریقے سے کل وہاں پر نعرے لگ رہے تھے، کوئی شہباز شریف کے لگا رہا تھا، کوئی زرداری کے لگا رہا تھا، کوئی فضل الرحمان کے نعرے لگا رہا تھا۔ نظریہ ایک ہے، نہ جھنڈا ایک ہے، نہ سوچ ایک ہے، ایک دوسرے کے اوپر کرپشن کے الزامات ہیں۔ تو بھی آپ چند دن صبر کریں، یہ دال جوتوں کے اندر بٹے گی۔ فاروق صاحب، جیسے کرپشن کے الزامات آپ ابھی حکمران جماعت پہ لگا رہے ہیں، تو PM پہ بھی کرپشن کے الزام لگ رہے ہیں۔ یہ کہا جا رہا ہے کہ جی 18 کروڑ کے ایک ہار تھا تو شیخانہ میں آیا اور لاہور میں ایک بڑے جیولر کو وہ بیچا گیا اور چند لاکھ روپے جو ہے وہ جمع کروائے گئے ہیں، اس پہ آپ کیا بولتے ہیں؟ دیکھیں بنیادی طور کے اوپر 3.5 سال کے اندر اگر ان کو ایک ہار ہی ملا ہے اور وہ ہار بھی ابھی ان کے خیالات کے اندر ہی موجود ہے، تو اب تو یہ آگے ہیں، توشہ خانہ بھی ان کے پاس ہے، تفصیلات اس کی نکال لیں۔ بائی دا وے آپ کو یہ بھی یاد کرواتا چلو، جو الزامات لگا رہے ہیں ان کے اپنے دور حکومت میں فواد حسن فواد نے، جو پرنسپل سیکرٹری تھے نواز شریف کے، انہوں نے ایک خط نکالا ہوا تھا کہ جو توشہ خانہ کی جو تفصیلات ہیں وہ کلاسیفائڈ انفارمیشن ہے۔ اور میں ایک سوال چھوڑ کے جانا چاہتا ہوں ان کے لیے
کہ وہ تو بتا دیں جو توشہ خانہ کی BMW نواز شریف کیسے گھر لے گئے تھے. وہ ایک ہار آپ کو یاد ہوگا جو یوسف رضا گیلانی بھی لے گئے تھے جو ٹرکش سے آیا تھا, اور آصف علی زرداری بھی BMW لے کے چلے گئے تھے توشہ خانے کی. تو یہاں نہ کوئی ایسی BMW ہے, نہ کوئی ایسا ہار ہے. عمران خان کی ایمانداری کی گواہی اس کے جو ہیں وہ دشمن بھی دیتے ہیں, اور عمران خان ہی وہ شخص ہیں جن کو سپریم کورٹ نے صادق اور امین کہا تھا, جن کی جائیدادیں پاکستان میں ہیں. اور آپ دیکھیں کہ کیسا کل پرانا پاکستان آیا ہے کہ آتے ساتھ ہی 3 کیمپ آفیسز بھی بحال ہو گئے ہیں. اور اب پرائم منسٹر ہاؤس کے اندر جو ہے وہاں پر آپ دیکھیں کہ ایک ایسی خاتون مریم صفدر اور ان کے شوہر جن کو سزائیں ہوئی ہیں ضمانت کے اوپر باہر ہیں, جن کے والد بھگوڑے بن کے باہر بیٹھے ہوئے ہیں, کل وہ پرائم منسٹر ہاؤس کے اندر جو ہے وہ بڑے مزے لے رہے تھے, بڑے للے تللے کر رہے تھے. یہی وجہ ہے کہ پاکستانی قوم ان کے خلاف جو ہے وہ اکٹھی ہو گئی ہے. اور میں ایک اور چیلنج دے کے جانا چاہتا ہوں آپ کے توسط سے کہ پرانا پاکستان کی بڑی باتیں ہو رہی تھیں, تو اب میں یہ امید کرتا ہوں کہ کل ڈالر جو ہے وہ 100 روپے کا ہو جائے گا, اور جو آٹا ہے 35 روپے کلو کا ہو جائے گا, اور جو چینی ہے وہ 50 روپے کلو کی ہو جائے گی, اور جو پٹرول ہے وہ 75 روپے لیٹر ہو جائے گا. تو یہ کریں نا آپ سب کچھ کم. آپ یہ ذرا جو پرائم منسٹر صاحب ہیں کوئی ایسی اس قسم کی شو بازیاں دکھائیں نا آ کے, پھر تو ہمیں کچھ سمجھ آئے گی. ادروائز جو ہے وہ آپ نے کرائم منسٹر ہی رہنا ہے, آپ کی امپورٹڈ حکومت نامنظور رہنی ہے, اور ہم نے فوری انتخابات کروانے ہیں. بہت شکریہ.